Welcome to my YouTube channel AN Fun Factory Moral Stories for Kids. काली शहजादी कैसे बनी अप्सरा। एक दफ़ा का जिक्र है कि बहुत दूर दराज के एक मुल्क पर नेक दिल बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम बादशाह पीटर था। बादशाह पीटर बहुत ही रहमदिल और आदिल बादशाह था, मगर बादशाह पीटर की कोई भी औलाद ना थी। बादशाह पीटर और मलका शादी के बाद बहुत साल तक औलाद की नेमत से महरूम रहे, लेकिन शादी के तकरीबन 10 साल बाद आखिरकार बादशाह पीटर को खुशखबरी मिली कि मलका साहिबा माँ बनने वाली हैं। ये खबर सुनते ही जैसे महल में तो खुशी की लहर दौड़ गई। सब बहुत खुश थे कि मलका साहिबा और बादशाह पीटर माँ बाप बनने वाले हैं। तो आखिरकार वो दिन आ ही गया। मलका साहिबा ने एक तंदुरुस्त बेटी को जन्म दिया, जिसे देखकर मलका साहिबा और बादशाह पीटर खुश भी थे और नाखुश भी थे, क्योंकि मलका साहिबा ने जिस बच्ची को जन्म दिया था वो बच्ची वैसे तो तंदुरुस्त ही थी, मगर बच्ची का रंग बहुत ही काला था, जिसे देखकर बादशाह और मलका साहिबा खुश नहीं थे। मगर फिर बादशाह पीटर और मलका साहिबा ने फैसला किया कि हम अपनी बेटी को महल से बाहर नहीं जाने देंगे, क्योंकि अगर शहजादी महल से बाहर गई तो सब उसे देखकर उसका मजाक उड़ाएंगे, जिस वजह से हमारी बेटी को बहुत दुख होगा। बादशाह पीटर ने बेटी का नाम लोरीना रखा और बहुत प्यार से शहजादी लोरीना की महल में परवरिश की। मगर बादशाह पीटर ने पूरे महल में एक भी आईना नहीं रखा। महल में जितने भी आईने थे बादशाह सलामत के हुक्म से सब तोड़ दिए गए, ताकि शहजादी लोरीना अपने आप को आईने में देखकर ये ना सोचे कि वो बदसूरत या फिर ये कि वो बहुत काली है। इस वजह से शहजादी को आज तक महल से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी। मगर शहजादी लोरीना जैसे जैसे बड़ी होती गई, शहजादी के दिल में बाहर की दुनिया देखने की चाहत बढ़ती गई और अब तो शहजादी 20 साल की हो चुकी थी और शहजादी के दिल में बाहर जाने, महल से बाहर जाने की चाहत भी बहुत बढ़ चुकी थी। मगर शहजादी लोरीना को आज तक ना कभी बाहर जाने की इजाज़त मिली, ना कभी मौका मिला कि शहजादी महल से बाहर जाए। मगर शहजादी को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि आखिर ऐसी क्या बात है जो सिर्फ मैं ही महल से बाहर नहीं जा सकती, मेरे अलावा वो बाकी सब तो रोज़ ही महल से बाहर जाते हैं। तो आखिरकार शहजादी लोरीना को मौका मिल ही गया, क्योंकि बादशाह और मलका को किसी ज़रूरी काम की वजह से दूसरे मुल्क जाना पड़ा और बादशाह और मलका के जाने के बाद शहजादी लोरीना को जैसे ही मौका मिला महल से बाहर चली गई और महल के बाहर के लोगों को देखकर शहजादी लोरीना को बहुत अच्छा लग रहा था। मगर जैसे लोरीना महल से बाहर आई, सब शहजादी लोरीना को अजीब सी नज़रों से देखते रहे। मगर हद तो उस वक्त हो गई जब कुछ बच्चे जो बाहर खेल रहे थे शहजादी लोरीना को देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और काली बदसूरत कहने लगे और शहजादी लोरीना का बहुत मजाक उड़ाने लगे। ये सारा माजरा देखकर शहजादी लोरीना बहुत परेशान हो जाती है और रोने लगती है और रोते रोते एक झील किनारे पहुंच जाती है और रोते रोते जब झील के साफ पानी में अपने आप को देखती है तो बहुत हैरान होती है खुद को देखकर और कहती है, शायद इसी वजह से मुझे महल से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी, क्योंकि मैं बहुत काली और बदसूरत हूँ। और शहजादी लोरीना बहुत उदास झील किनारे बैठी होती है तो शहजादी को एक आवाज़ सुनाई देती है, सुनो बेटी, प्लीज़ मेरी मदद करो। तो शहजादी लोरीना देखती है कि एक बूढ़ी औरत शहजादी के पास खड़ी थी और शहजादी को मदद के लिए कह रही थी। तो शहजादी उस बूढ़ी औरत से कहती है, आप कौन हैं, मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ। तो वो बूढ़ी औरत कहती है, बेटी मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ और ज़्यादा चल फिर भी नहीं सकती, प्लीज़ मुझे पानी पिला दो। तो शहजादी उस बूढ़ी औरत से कहती है, आप फिक्र न करें अम्मा जी, मैं अभी आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। और शहजादी लोरीना जाती है और कुछ ही देर में बूढ़ी औरत के लिए पानी लेकर आ जाती है। उस बूढ़ी औरत को पानी पिलाती है तो वो बूढ़ी औरत शहजादी को कहती है, बेटी तुम्हारा बहुत शुक्रिया जो तुमने मुझे पानी पिलाया। तो वो बूढ़ी औरत शहजादी से पूछती है, बेटी तुम कुछ परेशान लग रही हो, क्या बात है। तो शहजादी कहती है, मैं बहुत काली हूँ और बहुत ज़्यादा बदसूरत भी हूँ, इसीलिए मेरे माँ बाप मुझे महल से बाहर नहीं आने देते और ना ही कोई शहजादा मुझसे शादी करना चाहता है। जब भी अब्बा जान ने मेरी शादी करवानी चाहिए और शहजादों को महल में बुलवाया मुझे पसंद करने के लिए, लेकिन आज तक मुझे कभी भी किसी शहजादे ने पसंद नहीं किया और मैं आज तक समझ ही नहीं पाई कि शहजादे मुझे क्यों पसंद नहीं करते। वो तो आज जब मैंने अपने आप को इस झील के पानी में देखा तो मुझे पता चला कि मैं कितनी बदसूरत हूँ। और शहजादी लोरीना रोने लगती है। बूढ़ी औरत शहजादी की सारी बातें सुनकर शहजादी को कहती है, बेटी तुम बदसूरत तो बिल्कुल नहीं हो,
تم اپنے آپ کو بدصورت نہ کہو، پھر بھی اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم بدصورت ہو تو یہ لو چاول، یہ کھا لو۔ تو شہزادی کہتی ہے نہیں اماں جی، مجھے بالکل بھی بھوک نہیں ہے، میں یہ چاول نہیں کھا سکتی، آپ یہ چاول واپس لے لو، مجھے نہیں چاہیے۔ تو وہ بوڑھی عورت کہتی ہے لے لو بیٹی، اس سے تمہیں فائدہ ہی ہوگا۔ مگر شہزادی بوڑھی عورت سے چاول نہیں لیتی، تو وہ بوڑھی عورت فوراً ہی ایک خوبصورت پری بن جاتی ہے اور شہزادی کو کہتی ہے شہزادی لورینا، میں ایک پری ہوں، میں تو صرف تمہارا دل دیکھ رہی تھی کہ کیا تم میری مدد کرتی ہو یا نہیں، اس لیے میں بوڑھی عورت کے روپ میں تمہارے پاس آئی تھی۔ اور شہزادی کو کہتی ہے یہ لو جادوئی چاول کھا لو۔ شہزادی یہ کوئی کام سے چاول نہیں ہے، بلکہ یہ بہت ہی جادوئی چاول ہیں جسے کھاتے ہی تم بہت ہی خوبصورت لڑکی بن جاؤ گی۔ تو شہزادی پری سے وہ جادوئی چاول لے لیتی ہے اور چاول کھانا شروع کر دیتی ہے، اور جادوئی چاول کھاتے ہی شہزادی لورینا ایک بہت ہی خوبصورت لڑکی بن جاتی ہے، اور جب اپنے آپ کو واپس جھیل کے پانی میں دیکھتی ہے تو بہت خوش ہوتی ہے اپنے آپ کو دیکھ کر۔ تو پری شہزادی کو کہتی ہے اب تو تم خوش ہو نا؟ تو شہزادی پری سے کہتی ہے ہاں میں بہت خوش ہوں، آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے مجھے خوبصورت لڑکی بنا دیا۔ تو پری واپس چلی جاتی ہے اور شہزادی واپس محل آ جاتی ہے۔ شہزادی کے محل واپس آنے تک بادشاہ اور ملکہ بھی واپس آ چکے ہوتے ہیں، اور شہزادی کو محل میں موجود نہ پا کر شہزادی کی تلاش شروع کرواتے ہیں۔ اتنے ہی میں شہزادی لورینا محل میں آ جاتی ہے، مگر محل میں کوئی بھی شہزادی کو پہچانتا نہیں ہے۔ محل کے سپاہی شہزادی کو محل کے اندر نہیں آنے دیتے، تو شہزادی سپاہیوں کو بتاتی ہے کہ میں شہزادی لورینا ہوں، مگر کوئی بھی شہزادی کی بات پر یقین نہیں کرتا۔ تو شہزادی کہتی ہے تم سب لوگ مجھے اپنے ابا جان یعنی بادشاہ سلامت کے پاس لے کر چلو، تم سب کو خود بخود پتہ چل جائے گا۔ تو سپاہی ایسا ہی کرتے ہیں، شہزادی کو بادشاہ سلامت کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ تو بادشاہ سلامت بھی شہزادی کو بیٹی ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ تو شہزادی کہتی ہے بدصورت تھی اس لیے آپ نے مجھے ساری عمر محل میں بند کر کے رکھا تھا، مگر ابا جان جب میں محل سے باہر نکلی اور لوگوں نے میرا بہت مذاق اڑایا تو ایک پری آئی میری مدد کے لیے، اس نے مجھے جادوئی چاول کھلائے اور میں ایک خوبصورت لڑکی بن گئی ہوں، اور اب آپ سب مجھے پہچان بھی نہیں رہے، اس سے تو میں بدصورت ہی اچھی تھی۔ یہ کہتے ہی شہزادی رونے لگتی ہے اور بادشاہ سلامت سمجھ جاتے ہیں کہ یہ شہزادی لورینا ہی ہے۔ تو بادشاہ سلامت اپنی بیٹی کو بہت پیار سے گلے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے معاف کر دو بیٹی، میں نے تمہیں نہیں پہچانا۔ اور بادشاہ سلامت دوسری ریاستوں کے شہزادوں کو بلواتے ہیں تاکہ شہزادی لورینا ان میں سے کسی کو پسند کر لے اور وہ اس سے شادی کر دے۔ اور جب شہزادے آتے ہیں اور اتنی زیادہ خوبصورت شہزادی کو دیکھتے ہیں تو ہر کوئی شہزادہ شہزادی لورینا سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر شہزادی ان میں سے ایک ہی بہت خوبصورت اور بہادر شہزادہ پسند کرتی ہے جس کا نام شہزادہ جون ہوتا ہے۔ تو بادشاہ سلامت شہزادی لورینا اور شہزادہ جون کی شادی بہت دھوم دھام سے کرواتے ہیں، اور شہزادی بھی شہزادے کے ساتھ شادی کر کے بہت خوشی خوشی زندگی گزارتی ہے شہزادے کے ساتھ۔